अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं उर्दू एचडी। व्यूअर्स, कहा जाता है कि जंग के मकासद और फरीक कभी भी नहीं बदलते। यानी जब से ये कायनात मार्ज़ वजूद में आई है, तब से ही हमारी ज़मीन पर होने वाली हर जंग के फरीक इंसान और सिर्फ इंसान ही रहे हैं। नेज़ अपने से कमतर कौम की सरजमीन पर कब्ज़ा करना, अपनी गैर मामूली ताकत का इजहार करना और जारियत से दूसरी कौम को अपने ज़ेरे नगी लाकर मफतू कौम के ज़रख़ेज़ वसाइल को अपने तसर्रुफ़ में लाने की ख्वाहिश ही जंग के बुनियादी मकासद में कल भी शामिल थी और आज भी शामिल है, और गुमाने गालिब है कि आइंदा भी इनमें मज़मूम मकासद के हसूल के लिए जंगो जदाल के मैदान सजाए जाते रहेंगे। मगर जंग में एक शय ज़रूरी ऐसी है जो वक्त के साथ साथ बदलती रहती है, वो है हथियार। जी हाँ, जंगी हथियार जंग की बुनियादी कलीद समझे जाते हैं और इस चाबी की मदद से ही जंगों में फतूहात के मुश्किलों नाकाबिले तस्खीर बाब वाक़े जाते हैं। बिलाशुबा जंगी दुनिया की जग़राफ़ियाई नक्शे तब्दील करने का बाइस बनती हैं, लेकिन किसी गैर मामूली हथियार की ईजाद और इसके बरवक्त इस्तेमाल से बाज़ औक़ात जंग का अपना नक्शा भी मुकम्मल तौर पर बदल सकता है। मिसाल के तौर पर 10 ब 10 जंग करने वाली फ़ातेह अक़वाम का सामना जब तीरों तलवार जैसे हथियारों से हो तो वो मफतूह होंगी। नेज़ तलवार चलाने वाली कौम बंदूक और बारूद इस्तेमाल करने वाले हरीफों के मुकाबले में आएँ तो शिकस्त उनका मुकद्दर ठहरी, जबकि तोपो तफंग के माहिर बम बरसाते हुए उड़ते जहाज़ों के सामने न ठहर सके। हद तो ये है कि बहरी और फ़िज़ाई ताकत पर नाज़ा अक़वाम जब 2 एटमी हथियार चलाएंगे तो उन्होंने भी हरीफ के सामने सपर डाल देने में लम्हा भर की ताख़ीर न की। इसलिए हम ये कहने पर पूरी तरह से हक़ बजानिब हैं कि जंगें लड़ते ज़रूर इंसान ही हैं, लेकिन जीत हमेशा हथियारों की होती है। व्यूअर्स, इस वीडियो में ऐसे जदीद साइंस फ़िक्शन हथियारों का अजमाली तज़किरा पेश करेंगे जिनके मुतालिक माहिरीन अस्करियात को गुमान है कि शायद इनमें से कोई हथियार मुस्तकबिल करीब में हथियारों की दौड़ का नया फ़ातेह करार पाए। हमारे साथ रहिएगा। माइक्रो ड्रोन या बगैर पायलट के जहाज़ के लिए अमरीकी फ़ौज में अंग्रेज़ी ज़ुबान का लफ्ज़ मील इस्तेमाल किया गया है। वैसे तो ड्रोन की ईजाद मखसूस जंगी मकासद जैसे फ़िज़ाई जासूसी या निगरानी के लिए ही की गई थी, लेकिन बाज़ ड्रोन में AGM हील किस्म के मिसाइल नस्ब करके इसे बाकायदा एक मुहलिक हथियार में तब्दील कर दिया गया। आजकल एक जदीद ड्रोन अपने साथ 2 लेज़र गाइडेड मिसाइल और 350 किलोग्राम बारूद ले जाने की सलाहियत रखता है, जबकि ड्रोन के बिल्कुल सामने 2 कैमरे लगे होते हैं जो रास्ते का तयन करते हैं। ड्रोन के दोनों परों के दरमियान के नीचे की जानिब मल्टी स्पेक्ट्रम टारगेट सिस्टम लेंस होता है जो ड्रोन को ज़मीन पर मौजूद हदफ बिल्कुल साफ देखने की सलाहियत मुहैया करता है। नेज़ ड्रोन अपने हदफ को बहुत करीब से और दूर से करके भी देख सकता है। व्यूअर्स, इसमें बीम लेज़र नस्ब होती है जो कि निशाना ठीक बांधकर मिसाइल को टारगेट की जानिब रवाना करती है। ड्रोन को रेडार सिस्टम से शनाख्त करना मुश्किल होता है क्योंकि इसकी रफ्तार इंतहाई तेज़ होती है। दिलचस्प बात यह है कि जंगी ड्रोन सिर्फ एक बगैर पायलट का जहाज़ नहीं है, बल्कि ये पूरा एक निज़ाम होता है जिसमें कम से कम 4 ड्रोन्स, एक कंट्रोल स्टेशन और एक सैटेलाइट सिस्टम से मुंसलिक करने वाला ख़ास हिस्सा होता है। एक ड्रोन सिस्टम को चलाने के लिए 55 अफराद का अमला दरकार होता है। पेंटागन और CIA सन 1980 के अवाइल से ही जासूसी के लिए ड्रोन तैयारों के तजर्बात करते आ रहे हैं। सन 1990 में CIA को इब्राहिम कैरम के बनाए हुए ड्रोन में दिलचस्पी पैदा हुई। इब्राहिम कैरम इसराइली फ़ज़ाइये का चीफ़ डिज़ाइनर था जो बाद में अमेरिका मुंतकिल हो गया। ड्रोन 1990 तक मुख्तलिफ तजर्बाती मराहल से गुज़रता रहा और बिलाखिर सन 1995 में पहली मरतबा CIA ने बिल्कान की जंग में ड्रोन को अमली तौर पर इस्तेमाल करने का मुज़ाहरा किया। व्यूअर्स, वाज़ेह रहे कि ड्रोन कई इक़साम के होते हैं, लेकिन बतौर एक जंगी हथियार माइक्रो ड्रोन सबसे ज़्यादा मुहलिक और कारआमद तस्वुर किया जाता है। माइक्रो ड्रोन जिसामत में इतना छोटा होता है कि ये आपके दोनों हाथों पर भी बआसानी लैंड कर सकता है। इसे कंट्रोलर पैड और मोबाइल फ़ोन या बैक वक्त दोनों से भी इस्तेमाल किया जा सकता है, और ये 40 फुट बुलंदी तक वीडियोज़ और तस्वीरें भी बना सकता है। नेज़ इसको इस्तेमाल करने के लिए किसी अस्करी तरबियत या मखसूस उम्र की ज़रूरत भी नहीं होती। अलावा अज़ी माइक्रो ड्रोन हमा वक्त महफूज, पायदार और इस्तेहकाम के साथ उड़ान भी भर सकता है। इसमें 720 HD ग्राफिक का कैमरा नस्ब होता है जो 360 डिग्री तक घूम सकता है।
واضح ہے کہ مائکرو ڈرون کو فیصلہ کن جنگی ہتھیار میں بدلنے کے لیے دھماکہ خیز مواد سے بھی لیس کیا جا چکا ہے، یعنی اب چھوٹے ہتھیاروں والے مسلح ڈرون بنائے جا رہے ہیں جنہیں کوئی نہیں دیکھ سکتا، لیکن وہ جب چاہیں دشمن کی فوج میں گھس کر تباہی مچا سکتے ہیں۔ جنوری سن 2017 میں پینٹاگون نے اعلان کیا تھا کہ اس نے چھوٹے دھماکہ خیز ہتھیاروں سے لیس 103 مائکرو ڈرونز کے گروپ کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ اس مائکرو ڈرون سسٹم میں شامل ہر ایک ڈرون کی لمبائی صرف 16 سینٹی میٹر ہے، مگر یہ مائکرو ڈرون مصنوعی ذہانت سے بھی لیس ہے، جس کی وجہ سے یہ خود مختار مائکرو ڈرون اپنی مرضی سے بھی حریف کی تباہی کا فیصلہ کرنے کے اہل ہیں۔ نمبر 2، اعصاب شکن ہتھیار۔ چین کے سائنسدانوں نے مائکرو ویو ٹیکنالوجی کی مدد سے مبینہ طور پر ایک ایسا غیر مہلک ہتھیار بنایا ہے جو انسانی اعصاب پر حملہ کر کے اسے مفلوج کر دیتا ہے۔ اس پروجیکٹ پر کام کرنے والے ایک انجینئر نے کچھ عرصہ قبل ایک غیر ملکی جریدے کو بتایا تھا کہ اس پروجیکٹ کا نام مائکرو ویو ایکٹیو ڈیٹائل سسٹم رکھا گیا۔ اس ٹیکنالوجی کو 2 طریقوں سے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا پہلا استعمال صرف ایک شخص کے مخصوص جسمانی حصے پر کیا جا سکتا ہے، اور دوم یہ کہ اس کا نشانہ وسیع آبادی کو بھی بنایا جا سکتا ہے۔ چین کے محققین کے مطابق اس ہتھیار سے انسان کو کسی بھی قسم کا کوئی زخم یا کوئی مستقل تکلیف نہیں ہوتی، بس یہ تھوڑی دیر کے لیے متاثرہ شخص کے ذہن کو معاف کر دیتا ہے۔ یہ نظام کسی بھی گاڑی میں نصب ہو سکتا ہے، اور اس ہتھیار کو ممکنہ طور پر مقامی پولیس اور چین کے ساحلی گارڈ استعمال کریں گے۔ رپورٹ کے مطابق یہ ٹیکنالوجی زمینی اور بحری کارروائیوں کے لیے مساوی طور پر کارآمد ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس سے چین سے قبل 2014 میں اسی ٹیکنالوجی کے تحت پولی W1 نام کا میزائل بنایا جا چکا ہے۔ یاد رہے کہ اعصاب شکن ہتھیار جو جسم کے مرکزی اعصابی نظام کو متاثر کر کے اسے درست انداز میں کام کرنے سے روک دیتے ہیں۔ اگر ان ہتھیاروں کا زیادہ مقدار میں استعمال کر دیا جائے تو اس کے نتیجے میں متاثرہ شخص پر فوری طور پر تشخص کی کیفیت طاری ہو سکتی ہے، اور اس کا دم گھٹنے لگتا ہے یا دل کی دھڑکن بند ہونے کے نتیجے میں وہ ہلاک بھی ہو سکتا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اعصاب شکن ہتھیار زیادہ تر بے رنگ مائع کی شکل میں ہوتے ہیں، جن میں یا تو بالکل بدبو نہیں ہوتی یا ہلکی سی خوشبو ہوتی ہے۔ ویورز، اعصاب شکن ہتھیار کے بخارات فضا میں شامل ہو کر انسانی جسم میں سانس کے ذریعے داخل ہو سکتے ہیں، نیز آنکھوں اور جلد کے ذریعے جذب بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ مادے جسم کی سطح پر ٹھہر سکتے ہیں، تاہم انہیں دھویا جا سکتا ہے۔ دراصل اعصاب شکن ہتھیار سے نکلنے والا مادہ عام جسمانی افعال کو بے ترتیب کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے متاثرہ شخص کی ناک بہنا شروع ہو جاتی ہے، پتلیاں سکڑنے لگتی ہیں، متلی اور خفقان کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے، بینائی متاثر ہونے لگتی ہے، جسمانی افعال بے قابو ہو جاتے ہیں اور سینے میں درد محسوس ہوتا ہے۔ اعصاب شکن مادے کی زیادہ مقدار سے متاثر ہونے کی صورت میں اینٹین یا تشنج کی کیفیت طاری ہونے لگتی ہے، جس کا نتیجہ بے ہوشی یا موت کی صورت میں نکلتا ہے۔ نیز اعصاب اور نظام تنفس بیکار ہونے پر متاثرہ افراد 1 سے 10 منٹ میں ہلاک ہو سکتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ان اعصاب شکن ہتھیاروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بے حد آسان ہوتا ہے، جبکہ انہیں بموں، میزائلوں اور راکٹوں کی مدد سے بھی دور دراز علاقوں میں حملے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کرتے رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔